अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको एक हिंदू लड़की का वाकया बताएंगे जो मुसलमानों से बहुत नफरत करती थी और मुसलमानों को देखना भी पसंद नहीं करती थी। लेकिन एक रात जब ये लड़की ट्रेन में सफर कर रही थी तो उसके साथ ऐसा क्या वाकया हुआ जिसने उसकी जिंदगी बदल कर रख दी। दोस्तों, ये पूरा वाकया क्या है, इस बारे में जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा। और अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ लगे घंटी के बटन पर जरूर प्रेस करें ताकि इसी तरह की मजीद वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। प्यारे दोस्तों, जो वाकया हम आपको सुनाने वाले हैं वो इलाहाबाद में रहने वाली एक लड़की का वाकया है जिसका नाम आरती बताया जाता है। दोस्तों, आरती लखनऊ में रहते हुए अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर रही थी। एक दिन आरती अपने घर इलाहाबाद जाने वाली थी कि उसे अपनी दोस्त के घर से कॉल आई। आरती की दोस्त के घर एक छोटी सी पार्टी थी जिसकी दावत देने के लिए आरती की दोस्त ने उसे घर पर बुलाया था। अब उसी दिन आरती को अपने घर भी जाना था, इसलिए आरती ने सोचा कि वो अपनी पार्टी अटेंड करके शाम होते ही घर के लिए निकल पड़ेगी। उसके बाद आरती अपने दोस्त के घर पार्टी अटेंड करने चली गई और पार्टी अटेंड करते ही वो वहां से सीधा रेलवे स्टेशन पहुंची और ट्रेन में जाकर अपनी सीट पर बैठ गई। दोस्तों, आरती की सीट जिस बोगी में थी वहां तकरीबन सभी लड़के थे, मुश्किल से कोई एक दो औरत थी उस बोगी में होगी। दोस्तों, आरती का यह पहला सफर था जो वो रात में अकेले कर रही थी, इसीलिए आरती बहुत ज्यादा डरी हुई भी थी। खैर, आरती ने अपने बैग से एक मैगजीन निकाली और पढ़ने लगी। साथ ही उस बोगी में बैठा लड़कों का झुंड था जो खूब आपस में हंसी मजाक कर रहा था। दोस्तों, बोगी में बैठे लड़के आरती को अकेला देखकर उसे तंग करने लगे। आरती उन लड़कों की अजीब और गरीब नजरों से मजीद डर गई। दोस्तों, वहां मौजूद एक लड़के ने जब ये देखा कि आरती बहुत ज्यादा डर रही है तो वो उठकर आगे आया और साथ बैठकर बातचीत करने लगा। आरती भी आहिस्ता आहिस्ता उस लड़के के साथ नॉर्मल हो गई। इस तरह दोस्तों बातें होती रही और कब सुबह हो गई पता नहीं चला। आरती ट्रेन से उतरी तो उस लड़के का शुक्रिया अदा करने लगी कि इसकी वजह से वो रात भर आराम से सफर कर पाई। लड़के ने भी आरती के सर पर प्यार से हाथ रखा और कहने लगा, बहन, हर लड़का गलत नहीं होता। मैं मुसलमान हूं और मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करता हूं। रात को बस आपको डरते हुए देखा तो आपके पास आकर बैठ गया था ताकि आपका सफर पुरसुकून हो सके और आप आसानी से अपने घर पहुंच पाएं। ये सुनकर आरती की आंखों से आंसू जारी हो गए कि जिन मुसलमानों से वो नफरत करती थी और उनको देखना भी पसंद नहीं करती थी, आज कैसे एक मुस्लिम लड़के ने रात के अंधेरे में उसकी मदद की और कैसे वो एक गैर मुस्लिम लड़की की इज्जत की हिफाजत करता रहा। उसके बाद आरती ने उस लड़के का शुक्रिया अदा किया और वहां से रवाना हो गई। तो प्यारे दोस्तों, ये तो था एक मुस्लिम लड़के का वाकया। अब आपको एक और मुस्लिम नौजवान का वाकया बताते हैं जिसे सुनकर आपका दिल खुश हो जाएगा। दोस्तों, जो वाकया हम आपको सुनाने वाले हैं ये वाकया गुजरात का बताया जाता है। कहा जाता है कि 27 फरवरी 2002 को दिन के वक्त एक ट्रेन में आग लगने की वजह से हिंदू मुसलमानों के दरमियान लड़ाई शुरू हो गई जो रात तक बढ़ते बढ़ते बहुत ज्यादा बढ़ गई। फिर रात के वक्त लोग टोलियों की शक्ल में सड़कों पर घूमने लगे और बेकसूर लोगों पर हमला करने लगे। इसी रात गुजरात के अहमदाबाद शहर में एक हिंदू लड़की अपने घर जा रही थी कि रास्ते में उसने देखा कि हजारों लोग शोर शराबा करते हुए अपने हाथ में तलवार उठाए सामने से आ रहे हैं। ये देखकर वो हिंदू लड़की बहुत ज्यादा परेशान हो गई और इधर उधर भागने लगी। वो बहुत से लोगों के दरवाजों पर गई, मगर ऐसे हालात में किसी एक ने भी उसके लिए अपने घर का दरवाजा न खोला। लड़की अब मुकम्मल तौर पर डर चुकी थी। उसी घबराहट में वो भागते भागते करीब की एक मस्जिद के अंदर दाखिल हो गई और अंदर जाकर एक कोने में खड़ी हो गई। लड़की ने देखा कि मस्जिद के दूसरे कोने पर एक नौजवान मौलवी कुरान मजीद की तिलावत कर रहा है, यानी कि चिराग की रोशनी में एक मौलाना कुरान मजीद की तिलावत कर रहा है। मौलवी को देखकर वो गैर मुस्लिम लड़की उसके पास गई और उन्हें बाहर का तमाम माजरा सुनाने लगी। यानी उसने सब कुछ मौलवी को बताया कि वो कैसे यहाँ पर पहुंची और रास्ते में दंगाई उसके सामने आ गए, इसलिए वो डर के मारे यहाँ पर आकर छुप गई। फिर वो हिंदू लड़की मौलाना के सामने हाथ जोड़कर कहने लगी कि आप मुझे बचा लें और यहाँ पर रुकने की इजाजत दे दें, क्योंकि अगर मैं इस वक्त यहाँ से बाहर गई तो बाहर खड़े दंगा करने वाले लोग मुझे मार डालेंगे।
ابھی باہر کے حالات بہت خراب ہیں اور ایسے ماحول میں اپنے گھر نہیں جا سکتی، اس لیے میں رات یہیں پر گزارنا چاہتی ہوں، آپ بس مجھے رات بھر یہاں رکنے کی اجازت دے دیں۔ پھر مولوی صاحب اٹھے اور مسجد کے دروازے پر جا کر باہر دیکھنے لگے۔ مولوی صاحب نے جب باہر دیکھا تو باہر کے حالات واقعی بہت خراب تھے۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہاتھوں میں لٹ لیے ادھر ادھر گھوم رہے تھے۔ دیکھ کر مولوی صاحب خود بھی بہت ڈر گئے۔ اس کے بعد مولوی صاحب نے مسجد کا دروازہ بند کیا اور اندر آ کر لڑکی کو رات یہیں رکنے کی اجازت دے دی۔ اب وہ لڑکی مسجد کے ایک کونے میں جا کر بیٹھ گئی اور وہیں دوسرے کونے میں مولانا پھر سے قرآن مجید کی تلاوت کرنے لگے۔ پیارے دوستو، مولوی صاحب کے سامنے ایک چراغ رکھا ہوا تھا جو جل رہا تھا۔ وہ ہندو لڑکی کونے میں بیٹھی مولانا صاحب کو دیکھ رہی تھی۔ تبھی اس لڑکے نے دیکھا کہ مولانا نے قرآن مجید پڑھنے کے دوران اپنی ایک انگلی جلائی اور اسے آگے کرنے لگے۔ پھر تھوڑی دیر بعد مولانا نے اپنی انگلی چراغ سے نکالی اور قرآن مجید پڑھنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد لڑکی نے پھر دیکھا کہ مولانا صاحب وہی کام پھر سے کر رہے ہیں، یعنی کہ انہوں نے پھر سے اپنی انگلی کو چراغ کے اوپر رکھا اور تھوڑی دیر جل جانے کے بعد انہوں نے واپس اپنی انگلی کو نکال لیا۔ مسجد کے کونے میں بیٹھی وہ ہندو لڑکی یہ تمام ماجرا دیکھ رہی تھی اور بہت زیادہ حیران بھی ہو رہی تھی۔ سوچ لگی کہ یہ مولانا کہیں پاگل تو نہیں ہو گیا جو بار بار اپنی انگلی کو جلا رہا ہے۔ خیر دوستو، ایسے ہی سوچتے سوچتے اس لڑکی کی آنکھ لگ گئی اور وہ وہیں سو گئی۔ اگلی صبح مولانا صاحب اٹھے اور مسجد کے دروازے پر گئے اور جب باہر کے حالات دیکھے تو انہیں تھوڑا سکون ہوا، کیونکہ دنگا اور فساد کرنے والے لوگ وہاں سے جا چکے تھے اور باہر کے حالات اب نارمل ہو چکے تھے۔ پھر وہ مولانا صاحب اس لڑکی کے پاس گئے اور کہنے لگے، بہن اٹھو، ہماری نماز کا وقت ہو گیا ہے، ابھی تھوڑی دیر کے بعد یہاں بہت سارے نمازی آنے والے ہیں، اس لیے اب تمہارا یہاں رکنا ٹھیک نہیں، کیونکہ اگر لوگوں نے تمہیں یہاں دیکھ لیا تو وہ میرے بارے میں بدگمانی کریں گے، اس لیے اب تم جلدی کرو اور یہاں سے چلے جاؤ۔ میں نے باہر جا کر دیکھ لیا ہے، باہر کا راستہ مکمل طور پر صاف ہے، اب تم آسانی سے اپنے گھر جا سکتی ہو، آؤ میں تمہیں باہر چھوڑ دیتا ہوں۔ یہ سن کر لڑکی نے کہا، ٹھیک ہے، اگر باہر کا راستہ صاف ہے تو میں جانے کے لیے تیار ہوں، لیکن میں پہلے آپ سے کچھ پوچھنا چاہوں گی، میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں، پہلے آپ میرے سوال کا جواب دیں، پھر ہی میں یہاں سے جاؤں گی۔ مولانا نے کہا، پوچھے بہن، آپ کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ وہ ہندو لڑکی پوچھنے لگی، مولانا صاحب آپ رات بھر اپنی انگلی کو بار بار چراغ پر جلانے کی کوشش کیوں کر رہے تھے؟ یہ سن کر مولانا صاحب کہنے لگے، بہن اس کے بارے میں آپ نہ ہی پوچھیں تو اچھا ہے، کیونکہ یہ میرا ذاتی معاملہ ہے، اس لیے میں اس کا جواب آپ کو نہیں دے سکتا۔ یہ سن کر لڑکی کہنے لگی کہ جب تک آپ مجھے اس کا جواب نہیں دیں گے میں یہاں سے نہیں جاؤں گی۔ اس لیے مولانا صاحب کو مجبوراً اس لڑکی کو جواب دینا پڑا، اور پھر مولانا صاحب کہنے لگے، دیکھو بہن، بات دراصل یہ ہے کہ جب تم رات کو یہاں پر آئی تھی تو تمہاری خوبصورتی کو دیکھ کر شیطان نے مجھے بہکانا شروع کر دیا، جس کی وجہ سے میرے ذہن میں تمہارے بارے میں غلط خیال آنے لگے اور وہ مجھے بے چین کرنے لگے۔ اس لیے میرے دل نے کہا کہ اگر تم برا کام کرو گے، غلط کام کرو گے تو کل قیامت کے دن تمہیں جہنم کی آگ میں جلنا پڑے گا، جو اس دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ بھیانک ہوگی۔ اس لیے پہلے تم اس دنیا کی آگ کا مزہ چکھ لو۔ بس پھر یہی سوچتے ہوئے میں نے اپنے دل کی بات مانی اور اپنے جسم کو آگ کے حوالے کر دیا اور اپنے نفس سے کہا کہ اگر تجھ میں آگ کی تپش اور جلن کو برداشت کرنے کی طاقت ہے تو پھر تمہاری مرضی ہے، جو چاہے گناہ کر لو۔ اسی لیے رات بھر جب بھی میرے ذہن میں خیالات آئے تو میں نے اپنے نفس کو آگ کے حوالے کر دیا، اسے آگ کا مزہ چکھانے لگا، اور آخر کار آگ کی تپش اور جلن دیکھ کر میرے نفس غلط کام کرنے سے رک گیا، اور ایسے کرتے کرتے پوری رات گزر گئی۔ تو دوستو، آپ نے دیکھا کہ ہمارا دین اسلام ہمیں کس طرح تعلیم دیتا ہے اور ہمیں کیا سکھاتا ہے، اور الحمدللہ ہمیں امت محمدیہ میں پیدا ہونے پر فخر ہے، اور ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں مسلمان پیدا کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین پر صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، امید کریں گے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔